मैं इत्तेफाक करता हूँ इज्जत में निकाह का केस वाकई नहीं बनता था। रियासत को सियासी मामलात को इस सतह तक नहीं लाना चाहिए। तोशाखाना साइफर 190 मिलियन पाउंड्स और 9 मई के मुकदमात ही काफ़ी हैं। लिहाजा एक बड़ी सियासी जमात के बैनुल-अक़वामी लीडर के गले में ये ढोल बांधने की क्या ज़रूरत थी। ये जुर्म नहीं था, गुनाह था, और गुनाह अल्लाह और बंदे के दरमियान होता है। अल्लाह चाहे तो माफ़ कर दे, न चाहे तो ना माफ़ करे। रियासत को सियासी मकासद के लिए ऐसे इश्यूज़ में नहीं उलझना चाहिए। लेकिन यहाँ इससे भी बड़ा एक सवाल पैदा होता है, ये दीनदार लोग हैं। इमरान खान रियासत मदीना तख्लीक करना चाहते थे। बुशरा बीबी मजहबी और रूहानी शख्सियत हैं। ये पैदल चलकर सजदे करते हुए पाक पतन शरीफ जाती थीं। तहज्जुद गुजार भी हैं और सारा दिन और सारी रात वज़ाइफ भी करती हैं। ये भी जानती थीं और इमरान खान भी जानते थे। हमारे पास 14 नवंबर 2017 का तलाकनामा है। चुनाचा फिर उन्हें 1 जनवरी 2018 को तलाक से सिर्फ 47 दिन बाद निकाह की क्या ज़रूरत थी। ये दुरुस्त हो सकता है, खावर मानिका ने अपनी बेगम को अप्रैल 2017 में ज़बानी तलाक दी थी, लेकिन ये भी दुरुस्त है, इस तलाक की कोई कानूनी हैसियत नहीं थी। कानून जब भी मांगेगा तहरीरी फैसला मानेगा, और तहरीरी फैसला 14 नवंबर था। लिहाजा आप 1.5 माह मज़ीद इंतज़ार कर लेते। आखिर क्या जल्दी थी। चले हम इस मामले में इमरान खान को ग्रेस नंबर दे देते हैं। ये मॉडर्न इंसान है, ये इद्दत जैसे मजहबी बारीकियाँ नहीं समझते। लेकिन बुशरा बीबी तो जानती हैं उन्हें इस हिमाकत की क्या ज़रूरत थी। 1.5 माह बाद क्या क़यामत आ जानी थी। आप लोग बाकायदा धूमधाम से सरेआम 18 फरवरी 2018 को निकाह करते, पार्टी और फैमिली के लोग बुलाते ताकि कोई इबहाम रहता और ना मुकदमा बनता। आखिर इसमें क्या हर्ज था। क्या इसका मतलब ये ना लिया जाए बुशरा बीबी को ख़तरा था। अगर इमरान खान ने इस दौरान किसी से मशवरा कर लिया या इस्टेब्लिशमेंट को भनक पड़ गई तो ये शादी नहीं हो सकेगी। लिहाजा उन्होंने इमरान खान को ट्रैप करके इद्दत में निकाह कर लिया और ये मसला उलझता चला गया। दूसरा, ये इशू पैदा किसने किया था। ये बात ओन चौधरी और मुफ्ती सईद से निकली और ये दोनों इमरान खान के करीबी साथी थे। ओन चौधरी साई की तरह खान साहिब के साथ रहते थे। ये सुबह आकर खान को जगाते थे और रात सुलाकर जाते थे। जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी तक ओन चौधरी की मर्जी के बगैर इमरान खान से मुलाकात नहीं कर सकते थे, जबकि मुफ्ती सईद पार्टी की कोर कमेटी का हिस्सा थे। ये लंका उन्हीं लोगों ने ढाई थी, जिससे ये साबित होता है इमरान खान की लोगों के बारे में क्या चॉइस थी, ये लोगों पर किस तरह एतबार करते हैं। दूसरा, जब बुशरा बीबी की गलत बयानी खान के सामने आ गई तो खान ने क्या किया। खान ने बुशरा बीबी की बजाय इन लोगों को बुरा भला कहना शुरू कर दिया जिन्होंने इस गलती की निशानदेही की थी। आपने जहांगीर तरीन का पता भी काट दिया, ओन चौधरी को भी फारिग कर दिया, मुफ्ती सईद से भी किनारा कशी इख्तियार कर ली और अपनी बहनों और नई मुल्क से भी नाराज़ हो गए, और आखिर में ये अदालत में खावर मानिका से भी लड़ पड़े। आपने एक शख्स का पूरा ख़ानदान तबाह कर दिया। खावर मानिका इसके बच्चों और इसके रिश्तेदारों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। मानिका ख़ानदान के लोगों ने अपने नाम के साथ मानिका लिखना बंद कर दिया, लेकिन इसके बावजूद मुजरिम भी यही हैं। आप उन्हें ही बुरा भला कह रहे हैं। दूसरा, सज़ा के बाद बुशरा बीबी मनीगाला चली गई। ये मरीम नवाज़ की तरह इनकार भी कर सकती थीं, मगर इन्होंने चुपचाप रजामंदी दे दी। आज यास्मीन राशिद 73 साल की उम्र और बीमारी के बावजूद जेल में पड़ी हैं, जबकि बुशरा बीबी इमरान खान को इतला दिए बगैर मनीगाला में हैं। लेकिन इसके बावजूद कसूरवार इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत है। इसकी क्या तुक बनती है। हम अगर इस कैनवस को थोड़ा सा बड़ा कर लें तो फिर बेशुमार सवाल पैदा होते हैं। मसलन मियाँ नवाज शरीफ को जब मुल्क से बाहर भिजवाया जा रहा था तो आप इजाज़त ना देते। आप जानते थे जनरल फैज़ हमीद और शरीफ फैमिली के दरमियान सेटलमेंट हो गई है, लेकिन इसके बावजूद मामला अटका हुआ है क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट चाहती है नवाज शरीफ स्ट्रेचर पर बाहर जाए, जबकि मियाँ साहब अपने पाँव पर चलकर जहाज़ में सवार होना चाहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट आखिर में यह मुतालबा मानने पर मजबूर हो गई। IB ने वज़ीर आज़म को बाकायदा इत्तला दे दी थी और इस राज से शेख रशीद भी वाकिफ़ थे। चुनांचा आपने फिर नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाज़त क्यों दी। आपको क्या ज़रूरत थी, आप इनकार कर देते। इसी तरह 2021 में जब जनरल फैज़ हमीद को ट्रांसफ़र किया जा रहा था तो आपने मज़ाहमत क्यों की। ये एक आम सी ट्रांसफ़र थी, एक अफसर की जगह दूसरा अफसर आ रहा था, लेकिन आपको इसरार था जनरल फैज़ को कोर कमांड के बगैर ही आर्मी चीफ़ के लिए क्वालिफाई कर दिया जाए। आपको इस लेवल तक जाने की भी क्या ज़रूरत थी। आपके इत्तेहादी और पार्टी के लोग भी आपके रवैये से नाला थे। आप NKM चौधरी शुजात हुसैन और अख्तर मेंगल से मिलते तक नहीं थे। आप राजा रियास और नूर आलम खान की शिकलों से वाकिफ़ नहीं थे। आपने पार्टी और इत्तेहादियों को जोड़ कर क्यों नहीं रखा।
آپ کے خلاف جب عدم اعتماد آ گئی تو آپ نے مردوں کی طرح اس کا مقابلہ کیوں نہیں کیا؟ آپ اکثریتی جماعت تھے، سینٹ میں آپ کی اکثریت تھی، 2 صوبوں اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی آپ کی حکومت تھی۔ اگر آپ اپوزیشن میں بیٹھ جاتے تو پی ڈی ایم 2 مہینے نہیں نکال سکتی تھی، لیکن آپ نے پہلے قومی اسمبلی سے استعفے دے کر پھر دونوں صوبوں کی حکومتیں توڑ کر اپنے مخالفوں کے ہاتھ مضبوط کر دیے۔ آپ کو آخر اس کی بھی کیا ضرورت تھی؟ ہم اگر حماقتوں کے اس فہرست میں توشہ خانہ اور سائفر کو بھی شامل کر لیں تو صورتحال مزید دلچسپ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا کی پہلی اسلامی ایٹمی طاقت کا وزیر اعظم اور بشرا بی بی کو خاتون اول بنایا تھا۔ ہار، گھڑیاں اور انگوٹیاں اس عہدے کے سامنے کیا حیثیت رکھتی ہے؟ لہٰذا آپ کو توشہ خانہ پر ہاتھ صاف کرنے اور پھر یہ تحفے مارکیٹ میں بیچنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اسکینڈل جب بن گیا تھا تو بھی آپ طائف واپس جمع کرا دیتے، آپ کو اس پر ڈٹنے کی کیا ضرورت تھی؟ سائفر پر بھی جب آپ کو بیوروکریسی، اسٹیبلشمنٹ اور دوست روک رہے تھے تو آپ کو جلسے میں کاغذ لہرانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور جب کیس بن گیا تو پھر اس کاغذ کو جعلی کاغذ قرار دینے کی بھی کیا ضرورت تھی؟ آپ مردانہ وار مقابلہ کرتے۔ سچ تو یہ ہے جب گواہوں پر جرح کا وقت آیا تھا تو آپ کے وکلاء عدالت سے غائب ہو گئے اور جج نے سرکاری وکیل کھڑے کر کے آپ کو سزا دے دی۔ آپ کے وکلاء نے میرٹ پر کیس کیوں نہیں لڑا؟ آپ عقل کا لیول ملاحظہ کیجئے، ایک طرف عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں اور دوسری طرف آپ نے وکیلوں کو ٹکٹ دے دیے، لہٰذا وہ الیکشن لڑیں یا آپ کے مقدمے، چنانچہ یہ کیس بھی ہار گئے اور یہ اب الیکشن بھی ہار رہے ہیں۔ آپ کو یہ سب کچھ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ ایک طرف امریکہ کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں اور دوسری طرف آپ وہاں لابنگ فرمز بھی ہائر کرتے ہیں۔ کیوں؟ آپ کو نئے آرمی چیف کی تقرری رکوانے کی بھی کیا ضرورت تھی؟ جنرل باجوہ اگر میر جعفر اور میر صادق تھے تو پھر انہیں بار بار ایکسٹینشن آفر کرنے کی بھی کیا ضرورت تھی؟ ان کے ساتھ ایوان صدر میں چھپ چھپ کر ملاقاتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور آخر میں 9 مئی اور 10 مئی کو فوجی تنصیبات پر حملوں کی بھی کیا ضرورت تھی؟ کیا آپ واقعی یہ سمجھ بیٹھے تھے آپ GHQ کور کمانڈر ہاؤس، لاہور اور شہداء کی یادگاروں پر حملے کریں گے اور فوج چپ چاپ سہ جائے گی؟ کیا کوئی سیر دماغ شخص یہ سوچ سکتا ہے؟ آخری بات، آپ کو جب معلوم تھا الیکشن کمیشن آپ کو سپورٹ نہیں کرے گا تو پھر آپ کو جعلی انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ ٹھیک الیکشن کرا لیتے، کم سے کم الیکشن کمیشن کے پاس جواز تو نہ ہوتا، اور آخر میں جب مقدمہ سپریم کورٹ پہنچ گیا تھا تو آپ وکلا کو تیاری کرا دیتے، آپ انہیں مکمل کاغذ ہی دے دیتے۔ وکلا کا تماشا پوری قوم نے لائیو دیکھا، لیکن اس کے باوجود عمران خان کا مطالبہ تھا فیصلہ میرے حق میں ہونا چاہیے، اور آخر اس کی بھی کیا ضرورت تھی؟ عمران خان اگر کسی دن اپنی غلطیوں کا شمار شروع کریں گے تو یہ ماننے پر مجبور ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ نے انہیں جتنا نوازا تھا یہ اپنی نصیب کی بالٹی میں اس سے زیادہ چھید کر بیٹھے۔ یہ ہر بار موم کے دھوپ میں رکھ کر برف بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور ناکامی پر الزام دوسروں پر تھوپ دیتے ہیں۔ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیں، کیا اس رویے سے پارٹی اور ملک چل سکتے ہیں؟ سچ تو یہ ہے اس سے پکوڑے بھی نہیں بن سکتے، جبکہ آپ ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں، اور وہ بھی عدت میں نکاح کے ساتھ۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ آپ عقل کو ہاتھ ماریں اور خدا را مزید حماقتیں بند کریں۔ آپ پہلے ہی اپنی کوٹی سے زیادہ کر چکے ہیں۔